जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। और इस वक्त सारा पाकिस्तान ये जानने के चक्कर में है कि तहरीक इंसाफ और हुकूमत का मुज़ाकरात का दूसरा दौर जो था ये कैसा रहा, इसमें किन मामलात पर बहस हुई, इसके अंदर की कुछ खबरें और कुछ खबरें जो पस पर्दा हैं उनके बारे में बात होगी। कुछ एक्सक्लूसिव बातें भी हैं जो शायद मीडिया के ज़रिए आप तक ना पहुंची हूँ, उनका जिक्र करना भी ज़रूरी है। पहली बात तो ये है कि ये मुज़ाकरात एक तरह से ढकोसला लग रहे हैं, ड्रामा लग रहे हैं। इमरान खान साहब की मुज़ाकराती टीम पहुंची हुई है, मुज़ाकरात हो रहे हैं, इलेक्शन का मामला ज़ेर बहस है, इलेक्शन जल्दी करा दें, मीडिया की कंजम्पशन के लिए ये सब्जेक्ट दिया गया है। लेकिन इसके पस पर्दा बहुत कुछ है। मीडिया की कंजम्पशन के लिए ये कहा जा रहा है कि तहरीक इंसाफ जुलाई में इलेक्शन मांग रही है, हुकूमत कह रही है जी बजट पेश करना है, फिर उसके बाद जो है वो हम अक्टूबर में इलेक्शन करा सकेंगे। तो सोचने की बात है कि 2 महीने के अंदर कोई फ़र्क नहीं पड़ जाएगा इस मुल्क की सूरत हाल में, और जो कुछ यहाँ पर माशी तौर पर हो रहा है और जो आने वाली हुकूमत होगी उसके आने से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। माशी बहरान अभी काफ़ी अरसे तक चलने वाला है। तो फिर मुज़ाकरात में ये 2 महीने का तसव्वुर क्यों दिया जा रहा है, क्यों ये इम्प्रेशन दिया जा रहा है? इसकी 2-3 तौजीहात हैं। एक तो तहरीक इंसाफ जेन्युइनली चाहती है कि मुज़ाकरात सितंबर से पहले हो जाए। सितंबर से पहले होने का फ़ायदा ये है, सदर मुमलिकत जो है वो जनाब उनका मामला हो जाएगा, उनकी मियाद पूरी हो जाएगी और उसके बाद नया सदर मुंतखब किया जाएगा। तो आरिफ अलवी साहब होंगे, तो वो तो तहरीक इंसाफ के कारकुन के तौर पर काम करते हैं। सदर मुमलिकत का ओहदे का वक़ार पास उन्होंने कभी नहीं रखा। तो ये मामलात वहाँ पर तय हो रहे हैं। दूसरी बात ये है कि सितंबर के बाद काजी फाइज ईसा होंगे, एक नए सदर होंगे, उसके बाद सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ हो जाएगी। तो इसलिए तहरीक इंसाफ चाहती है कि मौजूदा चीफ जस्टिस और मौजूदा सदर की मौजूदगी के दौरान इलेक्शन हो जाए। हुकूमत इस पर नहीं मान रही और हुकूमत इस पर मानेगी भी नहीं, और ये मामला अभी खिंचता रहेगा। मुज़ाकरात सिर्फ टाइम गेन का बहाना लग रहा है और हुकूमत किसी सूरत में जुलाई में इलेक्शन के लिए तैयार नहीं होगी। इमरान खान ने मुज़ाकराती टीम भेजी, उसमें तहरीक इंसाफ के अहम मेंबरान शामिल हैं। इमरान खान खुद इसमें शामिल नहीं हुए, इसलिए कि इमरान खान अपने पास मार्जिन रखना चाहते हैं कि किसी स्टेज पर अगर कहा जाए कि वो मुज़ाकरात में शामिल थे या नहीं थे, मुज़ाकरात में उनकी मर्ज़ी शामिल थी या नहीं थी, तो वो ज़ाहिर है इससे मुनकिर हो जाएंगे और कह देंगे कि मुझे तो मुज़ाकरात का पता ही नहीं है। जैसे उन्हें डॉलर की कीमत बढ़ने का पता नहीं था, रुपए की कदर गिरने का पता नहीं था और बहुत से मामलात का उन्हें पता नहीं चला, लिहाजा वो कहेंगे मुज़ाकरात का मुझे नहीं पता, और वो एकदम पुल ऑफ कर लेंगे, इस सारी चीज़ पुल आउट कर लेंगे इस सारी चीज़ से। उसका नुकसान और फ़ायदा ये है, जब वो मुज़ाकरात करेंगे तो आपको पता है कि इमरान खान की सारी सियासत 2-3 लोगों को गाली देने के हवाले से वो इतने बड़े लीडर बन गए हैं, और उन लोगों के साथ मेज़ पे बैठना, मज़ाकरात करना, डायलॉग करना, तो ये तो बहुत ही उनकी सियासत ख़त्म कर देने वाली बात होगी। लिहाजा वो इंतज़ार कर रहे हैं कि मतलूबा नताइज निकल गए तो ठीक है, मतलूबा नताइज ना निकले तो फिर वो कहेंगे कि इन मज़ाकरात ये मेरी मर्ज़ी के बगैर हो रहे हैं और मैंने तो कभी कहा ही नहीं कि मैं इन चोर डाकुओं के साथ मुज़ाकरात करूँ। एक ये इसमें एंगल बहुत इम्पॉर्टेंट है, और इमरान खान साहब किसी स्टेज पर भी मुनकिर हो सकते हैं कि ये लोग तहरीक इंसाफ के हैं ही नहीं, मैं जानता ही नहीं इनको, मुझे तो पता ही नहीं है, मैंने तो टीवी देखा ही नहीं, मैं तो ट्विटर देखा ही नहीं है, और ये बंदे मेरे से पूछे बगैर चले गए हैं और ऐसे ही मुज़ाकरात हो गए। लेकिन इसके अंदर कुछ और पहलू भी हैं। कुछ और पहलू ये हैं कि कहीं ना कहीं दरून खाना ये बात हो रही है, ये डिमांड पहुंचाई जा रही है कि हुकूमत वक्त किसी भी स्टेज पर इमरान खान को गिरफ्तार नहीं करेगी। ये बिटवीन द लाइन कहीं ना कहीं बात हो रही है। हुकूमत में वैसे ही इतना तप्पड़ नहीं है, लिहाजा शायद वो इस बात पर राज़ी हो जाएं।
اور عمران خان کو اس وقت نہ اپنے کارکنوں کی پرواہ ہے، نہ ان لوگوں کی پرواہ ہے جو مارے گئے یا جنہوں نے جوتے کھائے اور قیدیں سہی. وہ صرف اور صرف یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کو گرفتار نہ کیا جائے. باقی جو مرضی کرے، میرے کارکنوں کو مار دیں، آگ لگا دیں، تحریک انصاف کو ختم کر دیں، عمران خان کو گرفتار نہ کیا جائے. یہ بار بار بٹوین دا لائن مذاکرات میں بات ہو رہی ہے، اور اس کے کافی زیادہ امکانات ہیں کہ حکومت یہ بات تسلیم کر لے گی اور عمران خان کو گرفتار نہیں کیا جائے گا. ان مذاکرات میں اور بھی بہت کچھ ہو رہا ہے جس کے بارے میں آہستہ آہستہ خبریں آ رہی ہیں. وہ یہ ہے کہ ان مذاکرات میں الیکشن کی جو ڈیٹ ہے وہ ایک انٹرم گورنمنٹ کے حوالے کی جائے گی. ایک سٹیج پہ یہ سننے والی بات ہے، ایک سٹیج پہ یہ فیصلہ ہوگا کہ اب ہم الیکشن کروانے لگے ہیں. ایک شہباز شریف صاحب وزارت عظمیٰ سے مستعفی ہو جائیں گے اور ایک انٹرم سیٹ اپ بن جائے گا، اور وہ انٹرم سیٹ اپ لمبے عرصے کے لیے چلے گا. وہ انٹرم سیٹ اپ جو ہے وہ کافی عام لوگوں پر مشتمل ہوگا. اس میں مسلم لیگ نون کے کچھ اہم لوگ شامل ہوں گے. ہاں جی، اس میں مسلم لیگ نون کے کچھ اہم لوگ شامل ہوں گے جو آج کل ایک علیحدہ گروپ کی شکل میں نظر آ رہے ہیں، جو اپنی قیادت سے بعض اوقات بغاوت کی بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور ری امیجننگ پاکستان اگر آپ کو یاد ہو تو اس میں معیشت کے لوگ بھی ہیں، سیاست کے لوگ بھی ہیں. تو وہ جو ہے انٹرم سیٹ اپ 1 سال تک چلائیں گے، اور یہ امکانات ہیں کہ اگر حکومت مان گئی تو پھر اس صورت میں 1 سال اس کو کھینچا جائے گا اور اس میں تحریک انصاف کی مرضی کہیں نہ کہیں شامل ہوگی. ایک اور بات ان مذاکرات کی صورت میں یہ ہو رہی ہے کہ اسمبلیاں بحال کر دی جائیں. وہ اسمبلیاں جو عمران خان نے خود توڑی، وہ عوام کا مینڈیٹ جسے عمران خان صاحب نے خود ٹھوکر ماری، وہ اسمبلیاں بحال کر دی جائیں، اور اس کی بحالی جلد از جلد کی جائے. کے پی کے بھی اور پنجاب بھی. کے پی کے اسمبلی تو بحال ہو سکتی ہے. یہ مطلب کوئی یہ سوال نہیں پوچھے گا کہ بھائی اگر آپ نے بحال ہی کروانی تھی تو آپ کو توڑنے کی کیا ضرورت تھی، اور اگر آپ نے توڑ دی ہے تو اس پہ قائم رہیں. تو خان صاحب کو وہ جو ان کے ساتھ لاڈ پیار ہوتا تھا وہ نہیں مل رہا، تو اب وہ چاہ رہے ہیں کہ اسمبلیاں دوبارہ بحال ہو جائیں. لیکن پنجاب میں اس میں بھی ایک مسئلہ ہے. پنجاب میں اسمبلیاں بحال ہوں گی تو کون سی اسمبلیاں بحال ہوں گی؟ کیا پرویز الہی والی اسمبلی بحال ہوگی یا حمزہ شہباز والی اسمبلی بحال ہوگی؟ اس پہ پھر پھڈا پڑ جائے گا. وہ پی ڈی ایم والے لگے ہیں کہ حمزہ شہباز وزیر اعلیٰ ہونا چاہیے، اور عدالت نے ایک غلط فیصلے کی وجہ سے حمزہ شہباز کی حکومت ختم کی، لہٰذا وہ ولی حکومت واپس ہونی چاہیے. تحریک انصاف والے ظاہر ہے یہ بات کہیں گے کہ پرویز الہی والی حکومت بحال ہونی چاہیے. تو یہ معاملہ ابھی لل میں پڑ جائے گا، کافی اس میں ٹائم لگے گا. حکومت کی پالیسی یہ ہے جو کامیابی ہے، وہ یہ ہے کہ انہوں نے بہرحال تحریک انصاف جو کسی چیز کو نہیں مانتی تھی اور لاؤ لشکر اور جلاؤ گھیراؤ کی پالیسی پر یقین رکھتی تھی، وہ اس کو بالآخر مذاکرات کی ٹیبل پر بٹھا لیا. عمران خان کو بھی ہر شخص کو گالی دینے کے بعد وہ اس نتیجے پر پہنچ گئے ہیں کہ صرف گالیوں سے تو بات نہیں بن رہی، کچھ پالیٹکس کرنی پڑے گی. اور وہ پالیٹکس اگر کرنے میں کامیاب ہو گئے تو پھر بھی ان کے وارے نعارے ہیں. لیکن حکومت کی کامیابی مذاکرات میں زیادہ ہے کہ عمران خان کے ساتھ مذاکرات ہو رہے ہیں جو کسی قوت کو نہیں مانتے تھے، اب ایک میز پر بیٹھے ہوئے ہیں. اور اس میں کچھ بعید بھی نہیں ہے. ایک اور اینگل سے بھی سوچئے، اس میں ایک اور اینگل بھی بعید نہیں ہے. جہاں بات ہو رہی ہے کہ پنجاب اور کے پی کے کی اسمبلی کو بحال کیا جائے، وہاں کہیں نہ کہیں درون خانہ یہ بات ہو رہی ہے کہ ہمیں بھی قومی اسمبلی میں آنے کا دوبارہ موقع دیا جائے. وہ جو استعفے ہم نے دیے تھے وہ دوبارہ نامنظور کیے جائیں اور اسمبلی میں ہماری نشستیں بحال کی جائے، کیونکہ حکومت اور اپوزیشن نے آگے مل کر بہت سے فیصلے کرنے ہیں. اور اس وقت اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض صاحب ہیں
اور وہ جو عمران خان صاحب کے بارے میں کہتے ہیں وہ عمران خان اور ان کے حمایتی بالکل سن نہیں سکتے. فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.